अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जो आज की क्लास है ना हमारी, ये असल में जी। है ऑनलाइन कैसे पढ़ाया जाता है। ऑनलाइन पढ़ाने के लिए कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स की ज़रूरत होते हैं, और हम अपने लिए स्टूडेंट कैसे सर्च कर सकते हैं। तो ये तीन टॉपिक जो है वो इंशाल्लाह हम इन 3 दिनों में कवर करेंगे। सबसे पहले टॉपिक तो आज कवर हो जाएंगे, लेकिन कल फिर जो आपको सवालात होंगे वो इंशाल्लाह हम हल करते हैं, और उसके अगले दिन फिर आपसे खुद भी प्रैक्टिस करवाते हैं। मैं खुद ऑनलाइन टीचर हूँ, और मैं तकरीबन 60,000 के करीब, 70,000 के करीब इनकम करती हूँ ऑनलाइन टीचिंग से। मैं माहाना इसी से कमाती हूँ और इसी से मेरा घर चलता है। तो मैंने बहुत से लोगों से सुना कि जिनको ऑनलाइन टीचिंग के हवाले से इल्म होता है वो किसी को इनके मुतालिक नॉलेज नहीं देते, वो ये चीज़ नहीं सिखाते बजाते। जब मैंने इस बात पे नजर डाली तो मुझे वाकई ये बात फील हुई कि वाकई लोग बहुत ज्यादा इस चीज को उसमें लेते हैं और नहीं सिखाते हैं। क्योंकि जब मैं असल में पहले एक एकेडमी में पढ़ाती थी, वहां पे मेरी न बन सकी, मैं उनके साथ नहीं चल सकी, तो फिर मुझे वो एकेडमी छोड़नी पड़ी। तो फिर मैंने अपना पेज बनाया, अपना यूट्यूब चैनल बनाया, साथ में ये मैंने एक पेज बनाया, अपने लिए एक अलग सी वेबसाइट बनाई। मैंने अपनी जाती वेबसाइट बनाई और इसी से मैं काम करने लग गई। तो माशाल्लाह अभी मेरी इनकम शुरू हो गई है। तो वेबसाइट बनाने की या फेसबुक पेज बनाने की ज़रूरत नहीं होती। इसमें आपके साथ एक स्काइप आईडी होनी चाहिए, आपको जूम चलाना आता हो, आप गूगल मीटिंग अटेंड कर सकते हो। ये सारी चीज़ें यूट्यूब पे पड़ी है, और हम यूट्यूब से किसी भी वक्त उसको वॉच कर सकते हैं। अगर हम कोई भी चीज़ निकालते हैं तो बहुत सी उसमें मालूमात आ जाती है कि हम क्या कर सकते हैं और किस तरीके से हम स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं। तो असल में बेसिकली हमें चीज़ चाहिए होती है जिसके अंदर स्क्रीन शेयर हो, ताकि हम अपनी स्क्रीन के ऊपर कायदा या कुरान खोल के बच्चे को दिखा सकें। अगर आपने ऑनलाइन टीचर बनना है तो सबसे पहले आपको वक्त की पाबंदी की आदत का होना जरूरी है। जैसे कि अगर आपका किसी के साथ टाइम कमिटमेंट है 6:30, तो आप उसके पास 6:34 पे नहीं जा सकते हो, आपने 6:30 पे ही जाना है। उससे 2 मिनट पहले आप जा सकते हो, लेकिन 2 मिनट बाद में आपको नहीं जाना। अगर आप ऐसा करते हो तो आपके पास ऑनलाइन टीचर, अगर आप हैं तो आपके पास स्टूडेंट आएंगे और चले जाएंगे। स्टूडेंट जो होते हैं वो एक किस्म की हमारी, यानी यूं समझो रोजी रोटी उन्हीं से चलती है। तो हमें उनका अदब और एहतराम करना चाहिए। स्टूडेंट के सामने उसके अदब और एहतराम में इतनी ज्यादती नहीं करना चाहिए कि वो आपको अपना मुलाजिम समझे, बल्कि वक्तन फवक्तन जैसे हम अपने घर वगैरह के बच्चों की तरबियत करते हैं, हम छोटी मोटी बातें उनसे कह के उनकी भी तरबियत करें। अगर आप किसी को पढ़ा रहे हो ना ऑनलाइन, तो आपके पास मुतादिद स्किल होनी चाहिए। मुतादिद स्किल्स क्या है कि आप थोड़ी फ्रेंडली हो, ताकि जब आप किसी से कम्युनिकेशन करो, किसी बच्चे से, तो आप उससे फ्रेंडली बात करो। क्योंकि जब तक आप किसी स्टूडेंट से फ्रेंडली बात नहीं करते हो तो वो आपकी बात नहीं समझ सकता। आप ऑनलाइन टीचर हो, आप उसके साथ फिजिकल नहीं हो। अगर आप फिजिकल होते हो तो आपको बच्चे का मूड पता चलता है कि बच्चा इस वक्त कैसे मूड में। लेकिन अगर आप ऑनलाइन टीचर हो तो आपको फ्रेंडली होना पड़ता है, ताकि बच्चा आपको खुद बता सके कि वो आज किस मूड में। तो जिस मूड में बच्चा होता है उसी मूड में अगर उसको पढ़ाया जाए तो ये बहुत ज्यादा यानी फायदेमंद होता है, और अहमियत की हामिल भी ये चीज है। तो सबसे पहले जो हम बात कर रहे थे, उसमें हम सबसे पहले बात करेंगे टीचिंग के हवाले से। तो मैंने बताया कि टीचिंग का स्टाइल कैसा होना चाहिए, वो निहायत दोस्ताना होना चाहिए। दूसरी जो चीज है ना, अब एक और सवाल है कि हम ना, वो तो इंग्लिश बोलते हैं, हमें इंग्लिश नहीं आती। भाई ये इंग्लिश को इतनी ज्यादा मुश्किल नहीं है। इसके अंदर आपको सिर्फ इतनी इंग्लिश आना जरूरी है कि आप उससे कोई चीज एक्सप्लेन कर सकें, यानी आप उनको ये बता सकें कि आप किस चीज से ताल्लुक रखते हैं, आप उसको क्या समझाना चाह रहे हैं। अगर आपके अंदर ये स्किल है ना कि आप बच्चे को जो समझाना चाह रहे हैं आप वो उसको समझा पा रहे,
تو یہ بہت بڑی بات ہے آپ کے لیے اگر آپ کو یہ اسکل آ رہی ہے. آپ نے اس کو قرآن ایسا نہیں پڑھانا ہوتا جیسے ہم لوگ پڑھاتے ہیں نا. اپنے جو ہمارے فزیکل اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ہم اس کو قاعدہ اٹھا کے بس اس کو پڑھانا شروع کر لیتے. وہ لوگ قرآن کو یہ نہیں بولتے کہ ہم نہ ریڈنگ یعنی ہم وہ جو قاعدہ ہوتا ہے نا وہ اس کو یہ نہیں بولتے کہ ہم قاعدہ پڑھ رہے, وہ اس کو ریڈنگ عربک جو اسٹائل ہے وہ اس کو سمجھتے ہیں. تو اس کے اندر ہم نے سب سے پہلے کیا ہوتی ہے اس بچے کو اس کے اندر انٹرسٹ دلانے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اس کو تاریخ بتانی پڑتی ہے کہ قرآن جو ہے اس کے اندر اعراب نہیں تھے, پہلے یہ کیسے لکھا جاتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے, قرآن کون لکھتا تھا, کس لیے لکھتا تھا. یہ ساری چیزیں ہم اس کو بتاتے ہیں. جب بچے کو اس چیز میں انٹرسٹ آتا ہے تو پھر ہم اس کو ایتھکس بتاتے, آداب بتاتے کہ ہم جو چیز پڑھنے جا رہے اس کے اندر کیا ادب ہے, اس کا ہم کیسے ادب کریں گے, ہم کیسے اس چیز کو فالو کر سکتے ہیں, یعنی ہم یہ چیز اس کو بتاتے ہیں. تیسرے نمبر پہ ہم جب بچے کو ادب وغیرہ کے متعلق بتا دیتے, بچے کو اس چیز کی اہمیت بتا دیتے, بچے کو اس چیز کی اہمیت کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں یہ جو چیز پڑھ رہا ہوں یہ میں ایسے فالتو میں چیز نہیں پڑھ رہا, یہ واقعی ایک احترام کی حامل چیز ہے, یہ اللہ رب العزت کی کتاب ہے اور یہ ہمیں دی گئی ہے, ہمیں اس کا احترام کرنا چاہیے. بچہ خود بخود کچھ دنوں میں اس کا ادب احترام سب سیکھ جاتا ہے. وہ بچے جو ہوتے ہیں وہ بہت ذہین ہوتے ہیں, ان کو ایک بات سمجھ میں آتی ہے. جیسے ہم لوگ ہیں نا, ہم لوگ کیا کہتے ہیں کہ الضرب للصبیان کالماء فی البستان, ہم لوگ بولتے ہیں کہ بچے کے لیے مار ایسی ہے جیسے کہ باغ کے لیے پانی, لیکن یہ بالکل غلط طریقہ ہے. ہمیں بچے کے ساتھ اگر ہم فرینڈلی ہوتے ہیں نا تو وہ بہت اچھے طریقے سے چیز کو پک کر لیتا ہے, کور کر لیتا ہے اور پڑھ لیتا ہے. کیونکہ یہاں بھی فی الحال ریکارڈنگ ہو رہی ہے تو میں نا آپ لوگ کو ویڈیو نہیں دکھا سکتی کیونکہ اس کے اندر میری خود کی ویڈیو ہے تو وہ میں دکھا نہیں سکتی, لیکن میں وہ آپ کو انشاءاللہ دکھاتی ہوں جب میں ریکارڈنگ بند کر لوں گی. پھر اس کو نا ہم الفابیٹ کے بارے میں بتاتے ہیں, الفابیٹ یعنی حروف تہجی کے بارے میں کہ قرآن پاک کے اندر کتنی حروف تہجی ہے. قرآن پاک کی ٹوٹل حروف تہجی جو لکھنے میں ہے نا یہ 3 قسم کی ہوتی ہے, ایک لکھنے والی, ایک اس کے نام ہے اور ایک اس کی آواز ہے. تو لکھنے میں یہ 30 ہے اور آواز اس کے نام 29 ہے اور اس کی آوازیں جو ہے وہ 28 ہے. ہم بچے کو یہ چیز سکھاتے, وہ 29 سے 28 اس طرح ہوتا ہے کہ وہ حمزہ اور الف نا جب اس پہ حرکات آتے تو وہ ایک بن جاتا ہے, اور الف کا نام جو ہوتا ہے وہ الف ہے تو اس لیے وہ 29 ہے. تو نام اس کے 29 ہے, جو اس کی آوازیں ہیں وہ 28 ہے اور جو لکھے جاتے ہیں وہ 30 لکھے جاتے ہیں. پھر اس کو ہم لوگ یہ جو سائن وغیرہ ہوتے ہیں نا کہ وہ کس طریقے سے سب سے پہلے ہم اس کو سائن کہا جاتا ہے, جیسے کہ بعض جو لوگ ہوتے ہیں وہ اس کو زبر زیر پیش بولتے ہیں جو پاکستان سے فورن میں گئے ہوتے ہیں, لیکن جو فورن یعنی پاکستان سے فورن نہیں گئے ہوئے بلکہ وہیں کے لوگ ہیں تو وہ لوگ جیسے عربی میں ہوتا ہے نا فتح کسرت دمہ اور فتحتین کسرتین دمتین, وہ ان چیزوں کو جانتے. تو ہمیں نا ان کو اسی طریقے سے ہینڈل کرنا پڑتا ہے, ان کو اسی طریقے سے پڑھاتے ہیں. جیسے کہ میں آپ کے سامنے یہاں کچھ چیزیں جیسے کہ ہجا وہ لوگ جس طریقے سے کرتے ہیں ان کے ہجے کرنے کا سٹائل چینج ہوتا ہے, جیسے میں آپ کو بتاتی ہوں. ابھی میں 1 منٹ قاعدہ کھولوں. یہ قاعدہ ہے نا, ہم ان کو یہ ساری چیزیں پڑھاتے ہیں, ٹھیک ہے. اور 1 منٹ میں یہاں سے قاعدے میں کوئی صفحہ کھول دیتی ہوں تاکہ آپ لوگ کو اندازہ ہو جائے. جیسے کہ یہ میں کھول دیتی ہوں تختی. یہ ہے حمزہ فتح آ, با فتح با, ابا, دال ڈبل فتح اور فتحتین, یعنی دونوں بول سکتے یا ڈبل فتح بول دو یا فتحتین بول دو. فتحتین دن, ابدن, اسٹاپریز ابدا. ایک یہ والا طریقہ, ایک یہ ہوتا ہے کہ حمزہ فتح, حمزہ زبر آ, با زبر با, ابا, دال ٹو زبر دن, ابدن, اسٹاپریز ابدا. کچھ بچے اس طریقے سے پڑھتے, اور کچھ جو بچے ہوتے ہیں نا وہ یوں بھی پڑھتے ہیں حمزہ فتح آ, با فتح با, دال ڈبل فتح دن, ابدن اینڈ اسٹاپریز ابدا. اوکے, وہ اس طریقے سے بھی پڑھتے ہیں.
कुछ बच्चे जो होते हैं, ठीक है। तो हम लोग इन चीजों को साथ साथ लेके चलते हैं और इसी तरीके से हम बच्चों को गाइड करते हैं और उनको पढ़ाते हैं। मैं इंशाल्लाह ताला कल की जो क्लास होगी उसके अंदर मुकम्मल मश्क के साथ आपको सिखाऊंगी कि हम बच्चों को ये हिज्जा कैसे करते हैं, इन चीजों को क्या बोलते हैं, किस तरह बोलते हैं, हम ऑनलाइन या कायदे और कुरान कहाँ से ले सकते हैं और किस तरह इसको डाउनलोड करते हैं और किस तरीके से ऑनलाइन तरीके से वेबसाइट्स के थ्रू भी पढ़ा सकते हैं। तो ऑनलाइन टीचिंग के लिए सबसे पहले आपको के पास एक लैपटॉप होना चाहिए, क्योंकि लैपटॉप में ये होता है कि आप उसके अंदर ज्यादा डेटा भी रख सकते हो और आप चीजों को महफूज कर सकते हो, ठीक है। और दूसरी जो चीज है ऑनलाइन पढ़ाने के लिए, अगर आप लैपटॉप नहीं मैनेज कर सकते हो तो आपके पास एक टैबलेट होना चाहिए। मोबाइल के अंदर पढ़ाना मुश्किल हो जाता है। अगर आपके पास टैबलेट है ना तो भी आप अच्छे से पढ़ा सकते हो, लेकिन अगर आपके पास टैबलेट नहीं है तो आप अच्छे से नहीं पढ़ा सकते हो। तो अगर आपके पास टैबलेट है तो ही अच्छे तरीके से पढ़ा सकते हो, या लैपटॉप है। आप कंप्यूटर में भी पढ़ा सकते हो, लेकिन कंप्यूटर के अंदर ये मसला होता है कि उसके अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी है, क्योंकि हम पाकिस्तान में रहते हैं और हमारी बिजली जाती आती रहती, तो बिजली जाने आने की प्रॉब्लम की वजह से हम कंप्यूटर को तरजीह नहीं देते, क्योंकि उनके बच्चों की जो हमें हमारी उन बच्चों के साथ जो कमिटमेंट होती है, हमें बिल्कुल उसी टाइम पे जाना पड़ता है और उसी टाइम पे उनको पढ़ाना पड़ता है। अगर आप एकेडमी के थ्रू जाके पढ़ाना चाहते हो तो मैं आप लोग को कुछ एकेडमीज के नंबर भी दे सकती हूँ। तो अगर आप एकेडमी के थ्रू पढ़ाना चाहते हो तो मैंने खुद एक एकेडमी में पढ़ा है। एकेडमी बहुत अच्छी थी, लेकिन ऑनलाइन एकेडमीज में पढ़ाने में ना प्रॉब्लम थोड़ी ये होती है कि कभी आपका नेट इश्यू होता है तो आप पेरेंट्स से बात कर सकते हो, लेकिन अगर आप एकेडमी के थ्रू पढ़ा रहे हो तो वहाँ जो एडमिन होते हैं और जो लोग होते हैं उनकी अपनी जिम्मेदारी होती है ना, वो भी तो जिम्मेदारी पे स्टूडेंट्स लेते हैं। तो क्या होता है उनकी तरफ से बहुत ज्यादा, यानी इंसान डिप्रेशन में चला जाता है, बहुत सख्ती करते हैं हद से ज्यादा। वो अगर आप बीमार हैं कुछ भी है तो उन चीजों में वो नहीं करते। अगर आपके पास बिजली चली जाती है तो वो आपको बोलते हैं कि आपने इंतजाम क्यों नहीं किया, और फिर जो पेमेंट आती है वो आधी आपके एकेडमी के ऊपर अगेन खर्च हो जाती है, जैसे कि इंटरनेट का पैकेज कितना महंगा हो गया है और ये सारी चीजें। लेकिन अगर आप अपने थ्रू करते हो तो उसमें आपको मुनाफा ज्यादा होता है, आप दीन की खिदमत भी करते हो, दिल से करते हो। एकेडमी में क्या होता है, आपको एकेडमी के डर से जाना पड़ता है, लेकिन अगर आप अपना पर्सनल में कर रहे हो ना तो उससे ये फायदा होता है कि आप उनसे डरते नहीं हो, किसी के डर से नहीं करते हो, आप अपने दिल से जाके किसी को पढ़ा रहे हो, ठीक है। तो इसलिए मेरा अपना कहना यह है कि हमें एकेडमीज के थ्रू, यानी मैं मना करती हूँ खुद, लेकिन अगर कोई एकेडमी के थ्रू पढ़ाना चाहता है, जी बिल्कुल आप मुझसे व्हाट्सएप पे बात करके मुझसे नंबर ले सकते हैं, मैं आपको 2-3 एकेडमीज के नंबर भी दे सकती हूँ। एकेडमीज में यहाँ होता है कि सैलरी के अंदर जो वो खुद ले रहे होते हैं ना उससे आपको कम मिल रहा होता है, और वो एकेडमी उसमें अपने टीएल्स और ये जो सारे लोग होते हैं ना जो आपके ऊपर मुसल्लत होते हैं, एडमिन्स हो गए ये सारे, तो उनको उनको भी सैलरी में से कुछ निकाल के देना ही पड़ता है, तो इसलिए वो मुश्किल हो जाता है। मेरे पास एक सवाल ये आया था कि हम लोग ना फीस कैसे मुकर्रर करें। तो फीस जो होते हैं ना, हर इंसान अपने हिसाब से पैकेज बनाता है, जैसे कि मेरे भी पैकेज बने हुए हैं, ठीक है। ये मैं आपको अपने पैकेज दिखा देती हूँ, हमारे भी पैकेज बने हुए हैं। अगर आप हफ्ते में एक क्लास कोई लेना चाहता है तो क्या होता है कि जैसे मैं खुद $15 ले रही हूँ, अगर हफ्ते में कोई एक क्लास ले रहे हैं तो ये मंथली ना 4 क्लासेस हो जाती हैं। तो 4 क्लासेस जो होती है 30 मिनट की होती है, मैं उसकी जो आजकल मैं फीस ले रही हूँ तो मैं $15 लेती हूँ, लेकिन अगर कोई 2 मंथ की फीस एक साथ देना चाहता है, जैसे एडवांस शुरू में ही देना चाहता है, तो उनकी फीस जो होती है ना वो 25 होती है। और इसी तरीके से 2 दिन का जो पैकेज है वो 30 है, अगर एक साथ देना चाह रहा है तो 55 है, 3 दिन का पैकेज है, इसी तरह होता है, ठीक है। वो आपको खुद दिन बताते हैं। और अगर वो यानी 5 दिन हफ्ते में लेना चाह रहा है, जो हफ्ते पीर से लेके जो जुमे तक के दिन है ना वो उनके यहाँ वीक यूज शुमार होता है, और जो संडे और सैटरडे है ना, हफ्ता इतवार, इतवार और हफ्ता या हफ्ता इतवार,
تو وہ ان کے یہاں ویکینڈ یعنی شمار ہوتا ہے. اگر وہ ویکینڈ کی ایک کلاس لے رہا ہے تو یہ بھی مہینے میں 4 کلاسز بنیں گی جس کی وہ ہوگی 18. اور اگر وہ 2 کلاسز لے رہا ہے تو یہ بن جائے گی 8 کلاسز. صحیح ہے. تو اس کی جو وہ ہوگی تو وہ $25 تک جائے گی. تو یہ پیکیجز آپ لوگ اپنے اس سے بنا لو. میں نے اپنے اس سے بنائے ہیں. ہر کسی کی اپنی مرضی وہ کیسے پیکیج بناتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہوتا. تو ہماری یہ پڑھانے والی بات کلیئر ہو گئی کہ ہم پڑھاتے کیسے. تو ابھی نا میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ ہم اسٹوڈنٹ لیتے کیسے، یعنی ہم اسٹوڈنٹ ڈھونڈتے کیسے. ہم کیا کرتے ہیں، یہاں اسکائپ پہ ایک آئی ڈی بناتے ہیں. جیسے یہ دیکھ رہے ہیں یہاں سے مجھے اسٹوڈنٹ ملے ہوئے ہیں آلریڈی. ٹھیک ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اسکائپ پہ آئی ڈی بناتے ہیں اور اس کے ہاں جیسے مسلمانوں کے نام ہوتے ہیں، مثال کے طور پر مسلمانوں کا نام جیسے کہ میں یہاں لکھ لیتی ہوں محمد. ٹھیک ہے. اور ساتھ میں جیسے کہ ہم باہر کرنا چاہتے ہیں UK. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھو، یہ دیکھ رہی ہیں آپ، یہ محمد UK نا، یہ سارے اس طرح آ جائیں گے. تو پھر آپ اس کو کیا کرتے ہو، آپ ان کو میسج کرتے ہو، ہائی بھیجتے ہو. ساتھ میں آپ نے جو چھوٹا سا میسج لکھا ہوتا ہے کہ آئی ایم آن لائن قرآن ٹیچر اور میں قرآن ٹیچ کرتی ہوں، یہ وہ وغیرہ جو بھی میسج آپ اپنی مرضی سے لکھنا چاہتے ہو وہ آپ کر کے نا اس طرح لوگوں کو سینڈ کرتے ہو. تو آپ کو نا، یعنی اگر آپ 1 مہینے بھی محنت کرتے ہو نا تو آپ آرام سے 4-5 اسٹوڈنٹ لے سکتے ہو. اسی طریقے سے آپ فیس بک پہ بھی اپنے اس پہ پیج پہ وہ لگا لو، آپ اپنے واٹس ایپ پہ لگا لو، آپ شیئر کرو لوگوں سے. اگر آپ کے فورن میں وہ نہیں ہے تو آپ جا کے اس طریقے سے، جیسے میں نے گروپ جوائن کیے ہوئے، اس طریقے سے جا کے گروپ بھی جوائن کر سکتے ہو. مثال کے طور پر یہ میں نے دیکھو گروپ جوائن کیے ہوئے، یہ دیکھو پاکستانی کمیونٹی ان کینیڈا، لنڈن، یونائٹڈ کنگڈم. اس طریقے سے آپ گروپ جوائن کر لو اور اس میں جا کے اپنے نام سے پوسٹ لگا لو. تو کیا ہو جاتا ہے، آپ کے ساتھ ایزیلی لوگ کانٹیکٹ کرنا شروع کر لیتے ہیں. تو اس طریقے سے بہت زیادہ آسانی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح آسانی ہو جاتی ہے اور ہم اسی طریقے سے یعنی کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ العزیز ایسے ہی کریں گے. میں آپ لوگ کی میسیجز کا بعد میں جواب دیتی ہوں. بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. میں آپ لوگ کی میسیجز کا آرام سے بعد میں جواب دیتی رہوں گی. پہلے میں اپنی بات کور کر لوں. یہ آپ کو یہ اسٹوڈنٹ کیسے ڈھونڈتے ہیں یہ بھی میں نے بتا دیا. اچھا، اب بات آتی ہے کہ اوکے ہمیں اسٹوڈنٹ بھی مل گیا، ہم پڑھانے بھی لگ گئے، ہم فیس کیسے منگوائے. تو آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، سمپلی آپ جاتے ہیں بینک کے اندر، آپ اکاؤنٹ بناتے ہیں. وہ بینک کا جو اکاؤنٹ ہے نا وہ آپ نے جا کے ان سے خود بات کر کے بتانا ہوتا ہے. آپ نے وہاں پہ پھر وہ آپ سے لیٹر ہیڈ مانگتے ایک، اور وہ آپ کا اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں. میزان میں ہو تو زیادہ اچھا ہے کیونکہ میزان میں یہ آسانی ہوتی ہے، وہاں پہ سود سے بھی تھوڑا یعنی صاف ہے تھوڑا سا. اور وہاں اگر باہر سے آپ کے پیسے آتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی ایکسچینج ہو جاتے ہیں، جیسے کہ ڈالر آٹومیٹکلی پاکستانی روپیز میں ایکسچینج ہو جاتے ہیں. آپ کو کوئی مشقت نہیں کرنی پڑتی. لیکن ادروائز اگر آپ کسی اور اس سے کر رہے ہو تو اس میں آپ کو مشقت اٹھانی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. تو اسی طریقے سے آپ یہ جو ویسٹرن یونین ہوتا ہے، جو باہر سے لوگ پیسے بیچتے ہیں، آپ کا شناختی کارڈ اور نام دے کے وہ پھر آپ کو کوڈ بیچتے ہیں. آپ وہ کوڈ جا کے جس برانچ اور اس نے پیسے بھیجے ہوتے ہیں، آپ وہاں جا کے وہ کوڈ دکھا کے وہاں سے اپنی پیمنٹ وصول کر سکتے ہو. تو یہ بہت آسان اور سمپل کام ہے. اس کے علاوہ آپ اور بھی بہت سے کام کر سکتے ہو. انشاءاللہ میں آپ لوگ کو آہستہ آہستہ گائیڈ کرتی رہوں گی. ٹھیک ہے. کل جو ہماری بات ہوگی نا وہ میں آپ لوگ کو مکمل قاعدہ وہ لوگ جس طرح پڑھاتے ہیں وہ سکھاؤں گی. اور ساتھ میں ابھی انشاءاللہ تعالی تھوڑی دیر میں گروپ میں آپ لوگ کو PDF بھیج دوں گی. انگریزی کے جتنے الفاظ ہمیں ان کے ساتھ بولنے پڑتے ہیں نا وہ سارے اللہ رب العزت اس فرد کو جزائے خیر دے جنہوں نے اس کو ایک PDF میں مرتب کیے ہیں.
اور میں وہ آپ کو بھیجتی ہوں. جتنی انگریزی بولنی ہوتی ہے نا اتنی اس پی ڈی ایف میں لکھی ہوئی. آپ وہاں وہ انگریزی سیکھ جائیں گے نا تو آپ سمجھ لو آپ کسی بھی آن لائن اسٹوڈنٹ اگر آپ کو آتے ہیں تو آپ اس کو ایزیلی پڑھا سکتے ہو. یہ قرآن کی خدمت بھی ہے اور آپ کے اپنے گھر والوں کی خدمت بھی ہے. ٹھیک ہے، تو اخلاص سے کام کریں، اخلاص سے نیت رکھیں. ابھی آپ لوگ کو کوئی بھی سوال ہو تو آپ لوگ کیا کر سکتے ہو، مائک اوپن کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہو. کوئی بھی سوال اور ایشو وغیرہ ہو تو ابھی آپ پوچھ سکتے ہو. ٹھیک ہے، میں ریکارڈنگ سٹاپ کر رہی ہوں.